बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के मुबारक नाम का जिक्र। या अल्लाह या बासितु या रज़्ज़ाक। ये जिक्र रोज़ाना अपने घर और कारोबार में बाआवाज़ बुलंद सुने। इससे इंशाअल्लाह ताला आपके घर और कारोबार में अल्लाह ताला की रहमतों का नज़ूल होगा। आपकी दुकान कारोबार की बंदिश ख़त्म हो जाएगी। सारा दिन दुकान कारोबार पर ग्राहकों का रश रहेगा। अल्लाह ताला के ख़जाने आप पर मेहरबान हो जाएंगे। या अल्लाह ताला के नाम बहुत ही मुजर्रब हैं। रिज़्क़ की वुसअत के लिए, कारोबार की बंदिश को ख़त्म करने के लिए इस वजीफ़ा को रोज़ाना पढ़ने और सुनने का मामूल बना लें। अब ये जिक्र पढ़ा जा रहा है, आप हजरात इसको तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह या बासितु या रज़्ज़ाक। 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 या अल्लाह या बासितु या रज़्ज़ाक।
يا الله يا باسط يا رزاق، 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 يا الله يا باسط يا رزاق،
يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق، يا الله يا باسط يا رزاق،